कपड़ा डालो उसको। 19/12/2025 सुबह 9 से लेके 10 बजे का एक कर्बनाक दिन। एक तालिबे इल्म का खुदकुशी कर लेना। 22 साला तालिबे इल्म मोहम्मद अवैस सुल्तान। जी हाँ, मैं जिक्र कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का एक ऐसा वाक़या जिसके ऊपर मीडिया ने भी अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। हुकूमतें मुकम्मल तौर के ऊपर अपना मुंह फेरे हुए हैं। ये प्राइवेट निजी यूनिवर्सिटियाँ, ये कॉलेजेस दर हकीकत एक बड़ा कारोबार, एक बड़ा धंधा और एक बड़े काम की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। कहानी क्या है, बताई क्या जा रही है, दोनों में बहुत फर्क है। सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे के दरमियान अपनी यूनिवर्सिटी के चौथे माले से छलांग लगा लेता है। ये तस्वीर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये जहाँ से उसने छलांग लगाई है, ये सर्कल हुआ है, यानी कि चौथी मंजिल से वो छलांग लगा लेता है और ख़ुद सोजी कर लेता है। इसको ये बेहानक और ख़तरनाक खुद सोजी वाला अमल करने के ऊपर बिलाखिर मजबूर किसने किया? वो कौन सा रवैया था, वो कौन सा इनकार था, वो कौन सी ऐसी कंपोजिशन थी जो उसका राइट था लेकिन उसको नहीं मिली? और ये किसी तालिब इल्म के लिए 5वां सेमेस्टर बेइंतहा अहमियत का हामिल होता है। कमालिया का रहने वाला था और अपनी यूनिवर्सिटी के बिल्कुल साथ ही एक हॉस्टल में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा था। काबिल तरीन, ज़हीन तरीन, हर एक से मिलने जुलने वाला स्टूडेंट था। 40,000 तलबा और तलबात एहतजाज के लिए बैठे हुए। 40,000! ये कहने की बात होती है। 40,000 का मजमा तो किसी सियासी जमात ने इकट्ठा कर लिया हो तो हुकूमतें उलट जाती हैं, लेकिन मैनेजमेंट के कान के ऊपर जूं तक नहीं रेंग रही। तमाम टेलीविजन ने इस हादसे को रिपोर्ट किया है लेकिन कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। मिस सवैया अलवी फार्मेसी डिपार्टमेंट की लेक्चरर हैं। तनाज़ा खुदकुशी और खुदकुशी का मरकजी किरदार मिस सवैया अलवी को गर्दाना जा रहा है तालिबे इल्मों की हवाले से, उनके एहतजाज के हवाले से। अवैस इसी तरह एप्लीकेशन लिखता है अपनी लेक्चरर सवैया अलवी को, जिनकी तस्वीर आप इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, और गिड़गिड़ाता है, रोता है, मिन्नतें करता है, समाजत करता है कि किसी तरीके से इसके सेमेस्टर को या तो फ्रीज़ कर लिया जाए या फिर इसे आगे पास कर दिया जाए। इस सेमेस्टर में इसकी हाज़िरियाँ लगा दी जाएं या इसको पेपर देने का मौका फराहम किया जाए। वो एप्लीकेशन देता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है। मिस सवैया अलवी उसकी एक नहीं सुनती बल्कि उसके साथ इतनी बदतमीज़ी से पेश आती हैं। ऐनी शाहिदीन और बहुत सारे तलबा और तलबात जिन्होंने इस वादे के साथ कि हमारा नाम सिगर रास में रखा जाएगा, हमें बताया कि जलील करने की कोई आखिरी हदों को क्रॉस कर जाती हैं। आज खौफ के साथ ये यूनिवर्सिटी ना सिर्फ लरज रही है बल्कि तमाम तलबा और तलबात तड़प उठे। क्या करें? अपना मुस्तकबिल दांव पे लगा दें? क्या गरीब आदमी कोई इंटरम रिलीव नहीं ले सकता? कि मोहम्मद अवैस सुल्तान ने यह फैसला कर लिया कि वो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर देगा और उसने छलांग लगाई। तो नाजरीन, उसके सामने दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने एक पार्टी अरेंज कर रखी थी। जब ये खुदसोजी हुई उस वक्त इंटरनेशनल फूड फेस्टिवल था जो अरेंज कर रखा था और ये फॉरेनर्स का था। फॉरेनर्स इसे चला रहे थे। यहां पर बंदा मरा पड़ा है, उनका अपना तालिब इल्म तड़प रहा है जमीन के ऊपर, अपनी सांसें गिन रहा है, लेकिन मैनेजमेंट ने इस फेस्टिवल को बंद नहीं किया। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। 19/12/2025 सुबह 9 से लेके 10 बजे का एक कर्बनाक दिन। एक तालिबे इल्म का खुदकुशी कर लेना। 22 साला तालिबे इल्म मोहम्मद अवैस सुल्तान।
जी हाँ, मैं जिक्र कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का एक ऐसा वाक़या जिसके ऊपर मीडिया ने भी अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। हुकूमतें मुकम्मल तौर के ऊपर अपना मुंह फेरे हुए हैं। ये प्राइवेट निजी यूनिवर्सिटियाँ, ये कॉलेजेस दर हकीकत एक बड़ा कारोबार, एक बड़ा धंधा और एक बड़े काम की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। नाज़रीन, तालीम इंसान का जेवर है। ये ज़रबुल मिस्ल ऐसे ही नहीं कही गई। रोशनी मिल जाती है किताबों के ऊपर लिखे हुए लफ्ज जुबान पर आकर आगाही का दौर दौरा कर देते हैं और इसी इल्म का मुतलाशी मोहम्मद अवैस सुल्तान बिल आखिर अपने खुद का अंजाम तक जा पहुंचा। कहानी क्या है, बताई क्या जा रही है, दोनों में बहुत फर्क है। ये इतनी दर्दनाक कहानी है कि से कोई भी एक ऐसा शख्स जो साहिब औलाद है, चाहे उसे कितने ही साल शोबा सहाफत में या पुलिस में या किसी भी ऐसे इदारे में क्यों ना हो गए हो जहाँ पर वो रोज़ाना जुल्म सितम देखता है, बयान करना खुदा की कसम मुश्किल ही नहीं बल्कि बिल्कुल नामुमकिन लगता है। लेकिन इस नामुमकिन काम को एक फ़र्ज की शक्ल दे करके आखिरकार इसकी अदायगी भी हमें ही करनी है। तालिब इल्म है मोहम्मद सुल्तान। 19/12/2025 के दिन सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे के दरमियान अपनी यूनिवर्सिटी के चौथे माले से छलांग लगा लेता है। ये तस्वीर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये जहाँ से उसने छलांग लगाई है, ये सर्कल हुआ है, यानी कि चौथी मंजिल से वो छलांग लगा लेता है और ख़ुद सोजी कर लेता है। इस जहाने फ़ानी से रुखसत पा लेता है। वो सारा अमल ये क्यों करता है, इसकी असल कहानी कोई नहीं बता रहा। आज के व्लॉग में हम ये भी बताएंगे कि ये आखिर मोहम्मद अवैस सुल्तान कहाँ का रहने वाला था, इसके मसले मसाइल क्या थे, इसको ये बेहानक और ख़तरनाक खुद सोजी वाला अमल करने के ऊपर बिलाखिर मजबूर किसने किया, वो कौन सा रवैया था, वो कौन सा इनकार था, वो कौन सी ऐसी कंपोजिशन थी जो उसका राइट था लेकिन उसको नहीं मिली। ये सब कुछ आज के व्लॉग में बताएंगे। लेकिन उससे पहले और भी बहुत सारी चीज़ें इस व्लॉग का हिस्सा बनाएंगे। अवैस की जान बचाई जा सकती थी लेकिन क्यों नहीं बचाई गई, वो कौन सा हस्पताल था जो 2 मिनट की मसाफत पर मौजूद था लेकिन वहाँ पर सर्विसेज प्रोवाइड नहीं की गई और किसी और हस्पताल में ले जाया गया जहाँ पे वो अपने ज़ख्मों की ताब ना ला सका और दम भर गया। तालिब इल्म मोहम्मद अवैस सुल्तान, उम्र 22 साल, काम जो है वो 5वां सेमेस्टर था इसका फार्मेसी डिपार्टमेंट के अंदर, और ये किसी तालिब इल्म के लिए 5वां सेमेस्टर बेइंतहा अहमियत का हामिल होता है। कमालिया का रहने वाला था और अपनी यूनिवर्सिटी के बिल्कुल साथ ही एक हॉस्टल में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा था। काबिल तरीन, ज़हीन तरीन, हर एक से मिलने जुलने वाला स्टूडेंट था। एक वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं जो मैंने अपने एनली साहब को भी शिफ्ट की है। ये इस वक्त 40,000 तलबा और तलबात एहतजाज के लिए बैठे हुए। 40,000, ये कहने की बात होती है। 40,000 का मजमा तो किसी सियासी जमात ने इकट्ठा कर लिया हो तो हुकूमतें उलट जाती हैं, लेकिन मैनेजमेंट के कान के ऊपर जूं तक नहीं रेंग रही। तमाम टेलीविजन्स ने इस हादसे को रिपोर्ट किया है लेकिन कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। मिस सवैया अलवी फार्मेसी डिपार्टमेंट की लेक्चरर हैं। तनाज़ा खुदकुशी और खुदकुशी का मरकजी किरदार मिस सवैया अलवी को गर्दाना जा रहा है तालिबे इल्मों की हवाले से, उनके एहतजाज के हवाले से। जब हमने छानबीन की नाजरीन इस केस की, तो अवैस के पसे पर्दा बहुत सारी चीज़ें निकल आईं, वो मजबूरियां जो हर एक गरीब और सादा लो इंसान के साथ जुड़ी होती हैं। अवैस अपने माँ बाप का ख्याल कर रहा था, उनकी देखभाल कर रहा था क्योंकि वो शदीद अलील थे, बूढ़े थे, कुछ कर नहीं थे सकते। 5वें सेमेस्टर की फ़ीस जमा करवाई हुई थी, हाज़रियाँ पूरी नहीं हो सकें। इस्तेकाक रखता है एक लेक्चरार
جس کو اپلیکیشن لکھ کے دی جائے کہ مجھے خدا کا نام ہے، میری ان وجوہات کی بنا کے اوپر، میری غیر حاضریوں کے اوپر مجھے انٹرم ریلیف دے کر میرے سیمیسٹر کو فریز کر دیں، لیکن مجھے اگلا سیمیسٹر پڑھنے دیں، کیونکہ میں نے اس کی فیس بھی ادا کی ہے، اور وہ فیس ہزاروں روپے میں ہوتی ہے، ایک غریب ماں باپ اور ہزاروں روپے کی فیس۔ اب ایسے اسی طرح اپلیکیشن لکھتا ہے اپنی لیکچرر سویہ الوی کو، جن کی تصویر آپ اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، اور گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، منتیں کرتا ہے، سماجت کرتا ہے کہ کسی طریقے سے اس کے سیمیسٹر کو یا تو فریز کر لیا جائے یا پھر اسے آگے پاس کر دیا جائے، اس سیمیسٹر میں اس کی حاضریاں لگا دی جائیں، یا اس کو پیپر دینے کا موقع فراہم کیا جائے، یا کوئی رستہ نکالا جائے تاکہ یہ دوبارہ فیس بھی نہ اپنے ماں باپ، غریب ماں باپ سے مانگ کے جمع کروائے۔ آگے ہی وہ قصبہ پرسی کی زندگی گزار رہا تھا، آگے ہی وہ بہت سارے پرسنالٹی کلیشز کا شکار تھا، آگے ہی سٹیٹس سمبلز نے اس کی زندگی کے اندر بہت سارے عذاب کھڑے کر دیے ہوئے تھے۔ وہ اپلیکیشن دیتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، مس سویہ الوی اس کی ایک نہیں سنتی، بلکہ اس کے ساتھ اتنی بدتمیزی سے پیش آتی ہیں۔ عینی شاہدین اور بہت سارے طلبہ و طلبات جنہوں نے اس وعدے کے ساتھ کہ ہمارا نام صیغہ راس میں رکھا جائے گا، ہمیں بتایا کہ ذلیل کرنے کی کوئی آخری حدوں کو کراس کر جاتی ہیں۔ اب وہ ذلت جو مس سویہ لیکچرار کی جانب سے اویس کی جاتی ہے، ایک وجہ وہ، دوسری وہ فیس جمع کرا چکا تھا سیمیسٹر کی اور اپنے ماں باپ کی علالت اور ان کی خدمت داری میں لگا ہوا تھا وہ، اور دوسرا اسی سیمیسٹر کی دوبارہ کیا کہہ کر اپنے بیمار والدین سے وہ فیس طلب کرتا اور کہاں سے دیتا، اور تیسرا سب سے خطرناک عمل، اس کا پورا سیمیسٹر ضائع ہو جاتا اور اگلے سیمیسٹر میں وہ نہ پہنچ پاتا، جبکہ وہ ذہین ترین طالب علم تھا۔ آج خوف کے ساتھ یہ یونیورسٹی نہ صرف لرز رہی ہے، بلکہ تمام طلبہ و طلبات تڑپ اٹھے۔ کیا کریں؟ اپنا مستقبل داؤ پہ لگا دیں؟ کیا غریب آدمی کوئی انٹرم ریلیف نہیں لے سکتا؟ عدالتیں دیتی ہیں۔ ہائی کورٹ میں میڈم نیلم عالیہ چیف جسٹس ہائی کورٹ لاہور روزانہ ہزاروں لوگوں کو دیتی ہیں۔ کتنے بڑے عہدے پر فائز ہیں وہ، زندگی اور موت کا اختیار اللہ نے اپنے بعد ان کے ہاتھ میں دیا ہے، لیکن وہ دیتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ مس سویہ الوی پتہ نہیں کس گمان اور کس اکڑ میں یہ فارنر ہے، اب خطرناک ماحول کی جانب آ جاتے ہیں۔ خدا کی قسم یہ مکمل شام غریبہ ہے جسے بیان کرنے جا رہا ہوں۔ جس وقت یہ 9 سے 10 بجے کے درمیان 19/12/2025 کو یہ واقعہ پیش آیا کہ محمد اویس سلطان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی زندگی کو ختم کر دے گا اور اس نے چھلانگ لگائی، تو ناظرین اس کے سامنے دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یونیورسٹی کی انتظامیہ نے ایک پارٹی ارینج کر رکھی تھی۔ جب یہ خود سوزی ہوئی اس وقت انٹرنیشنل فوڈ فیسٹیول تھا جو ارینج کر رکھا تھا، اور یہ فارنرز کا تھا، فارنرز اسے چلا رہے تھے۔ یہاں پر بندہ مرا پڑا ہے، ان کا اپنا طالب علم تڑپ رہا ہے زمین کے اوپر، اپنی سانسیں گن رہا ہے، لیکن مینجمنٹ نے اس فیسٹیول کو بند نہیں کیا۔ یہ مکمل اپنی آب و تاب کے ساتھ چلتا رہا، مکمل اپنی آب و تاب کے ساتھ چلتا رہا، اسے کسی نے نہیں روکا۔ اس ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈ ہیں ان کی تصویر بھی ٹیلی ویژن سکرین کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ان کو بھی رتی بھر خیال نہیں آیا، شاید اس کی جان بچ جاتی، اسے کسی قریبی ہسپتال لے جاتے۔ یونیورسٹی کا اپنا ہی ہاسپٹل موجود تھا اور 2 منٹ کی 3 منٹ کی مسافت پہ تھا، وہاں کیوں نہیں لے جایا گیا؟ یہ سب سے بڑا سوالیہ نشان تھا۔ اور جس ہسپتال میں لے جایا گیا وہ وہاں سے کلومیٹرز کے فاصلے کے اوپر تھا۔ آخر کار محمد اویس سلطان اپنے علم کے حصول کے لیے جنگ کرتا کرتا اس جہان فانی سے کوچ کر گیا۔
فیض احمد فیض مدبر معتبر شاعر لکھتے ہیں کہ ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوہے ازل پہ لکھا ہے ہم دیکھیں گے۔ جب ظلم و ستم کے کوہ کراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے، ہم محکوں مو کے پاؤں تلے یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی، اور اہل حکم کے سروں پر جب بجلی کڑ کڑ کڑکے گی ہم دیکھیں گے۔ لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے جب عرض خدا کے کعبہ سے سب بت اٹھوائے جائیں گے، ہم اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے، جب تاج اٹھائے جائیں گے، جب تخت گرائے جائیں گے، بس نام رہے گا اللہ کا جو غائب بھی ہے حاضر بھی، جو منظر بھی ہے ناظر بھی۔ اٹھے گا انہل حق کا نعرہ جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، اور راج کرے گی خلق خدا جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، ہم دیکھیں گے۔ لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے۔ یہ بیک گراؤنڈ میں آپ اس نظم کے ایک ایک لفظ کے ساتھ جب اس احتجاج کو دیکھیں گے نا تو خلق خدا کیسے راج کرتی ہے یہ بھی نظر آ جائے گا۔ میں جانتا ہوں اس پروگرام کے نتائج شاید محمد اویس سلطان کو انصاف کی فراہمی کے لیے کوئی اپنا حق نہ ادا کر سکے، لیکن کہیں نہ کہیں میرا ضمیر ضرور مطمئن ہو جائے گا، اور مجھے اس کے بڑے نقصانات بھی اٹھانے پڑیں گے۔ کوئی نہیں، اللہ مالک ہے، کیوں اس نے خود سوزی کی؟ وہ ذہنی مریض تو نہیں تھا، وہ کسی عشق پواڑے میں ہارا ہوا عاشق بھی نہیں تھا، اس نے تو اپنے استاد سے رعایت کی طلب کی تھی، عرضی ڈالی تھی کہ میرے غریب ماں باپ ہیں، وہ نہیں سیمیسٹر کی فیس دوبارہ جمع کروا سکتے۔ آج یہی تمام تر پرائیویٹ تعلیمی ادارے، یہاں پہ طلبہ و طلبات کو طلبہ و طلبات کی طرح ڈیل نہیں کیا جاتا، ایک کلائنٹ کی شکل میں ڈیل کیا جاتا۔ جب آپ اردو کے حروف تہجی کے زیر پیش اور زبر کو اور ہر نقطے کو ایک پروڈکٹ بنا کے بیچیں گے نا تو اس طرح کی لاشیں ہم اٹھاتے رہیں گے۔ محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب میڈم صاحبہ، محترمہ مریم نواز، آپ ایک خاتون ہیں، آپ ماں ہیں، آپ بہن ہیں، آپ بیٹی بھی ہیں۔ آپ سے زیادہ محمد اویس سلطان کے درد کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ میری آپ سے پرزور اپیل ہے، اپنے سارے کام چھوڑ کر اس یونیورسٹی کی مینجمنٹ اور جن کے اوپر ابہام اور شک و شبہات کا دائرہ تنگ ہوتا جا رہا ہے، جن کے گرد، خدا کا واسطہ ہے، ایک FIR جسے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کہتے ہیں، اسے درج کروا دیجیے۔ میں خلف دینے کے لیے تیار ہوں اس بات کا کہ یہ 40,000 اسٹوڈنٹ جو اس وقت سراپا احتجاج ہیں، خدا کی قسم ان کا خاندان در خاندان آپ کی غلامی کرے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔